अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। तजवीज़ के बेसिक कोर्स में आपका फिर से खैर मकदम है और एक और लेसन लेके मैं आपके सामने हाज़िर हूँ। आज हमारा ये तीसरा लेसन है। अगर आप नए हैं और आपको बेसिक नॉलेज उतनी नहीं है तजवीद की, और ये लेसन समझने के लिए मैं आपको फिर रिकमेंड करता हूँ कि इससे पहला वाला लेसन जो है यानी सेकंड लेसन का फर्स्ट पार्ट, वो आप पहले ज़रूर देखिएगा, उसके बाद आप इस लेसन को ईज़िली समझ पाएंगे। तो आज जो तीसरा लेसन है, इसमें जो चीज़ें हम कवर करेंगे इंशाअल्लाह, वो सबसे पहले हरूफ मद्दा और उसके बाद हरूफ लीन, ये दो चीज़ें इंशाअल्लाह हम आज कवर करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अपने लेसन की। तो सबसे पहले हरूफ मद्दा। देखिए, मद के माना है लंबा करना, ठीक है, खींचना। तो हरूफ मद्दा जो हैं ये 3 हरूफ हैं, ऐसे हरूफ जिनको लंबा करके पढ़ा जाए, ठीक है। सिंपली आपको अब समझ आया होगा कि इन्हें हरूफ मद्दा क्यों कहा जाता है। इसलिए क्योंकि इनको लंबा करके पढ़ा जाता है, ठीक है। वो कौन कौन से हरूफ है? अलिफ है, वाव है और या है। ये 3 हरूफ ऐसे हैं जिनको हरूफ मद्दा कहा जाता है। ये कब बनते हैं, किस हालत में इनको हरूफ मद्दा कहा जाता है, वो हम इनको एक एक करके एक्सप्लेन करेंगे। तो सबसे पहले अलिफ को लेते हैं। अलिफ को आपने अच्छे से याद रखना है। सबसे पहले अलिफ जो है वो खाली होता है, ठीक है। उस पर कोई हरकत नहीं होगी, ना ज़बर, ना ज़ेर, ना पेश, ना दो ज़बर, ना दो ज़ेर, ना दो पेश, ना जज़्म, कोई भी हरकत, ये खाली होता है, ठीक है। और उससे पहले ज़बर, अलिफ खाली हो और उससे पहले ज़बर हो तो वो अलिफ मद्दा कहलाता है, उसको अलिफ मद्दा कहेंगे, ठीक है। जैसे हम पढ़ते हैं हमज़ा अलिफ ज़बर आ, बा अलिफ ज़बर बा, ता अलिफ ज़बर ता, सा अलिफ ज़बर सा, वगैरह वगैरह। यहाँ पे ये भी याद रखना है कि अलिफ जो है अगर उसके ऊपर कोई भी हरकत आ जाए, ज़बर, ज़ेर, पेश, जज़्म, दो ज़बर, दो ज़े, दो पेश, तो तब अलिफ नहीं रहता बल्कि वो हमज़ा बन जाता है, ठीक है। हम जब देखते हैं कि अलिफ के ऊपर ज़बर लिखा है, हम उसको अलिफ ज़बर भी नहीं पढ़ते हैं, हम पढ़ते हैं हमज़ा ज़बर अ, ठीक है, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश यू, हालांकि लिखा होता है अलिफ, लेकिन इस हरकत के आने की वजह से ये अलिफ नहीं रहता, फिर ये हमज़ा बन जाता है, ठीक है। ये जो अलिफ मद्दा होता है ये असल में साकिन होता है, यानी इस पे जज़्म होता है, इस पे सुकून होता है, लेकिन इसके ऊपर जज़्म लिखा नहीं जाता, ठीक है। जिस तरह बाकी हरूफ है, जब तक उनके ऊपर जज़्म ना लिखी जाए वो साकिन नहीं कहलाएंगे, लेकिन अलिफ जो है अगर इसके ऊपर जज़्म लिखा जाए तो वो अलिफ नहीं रहता बल्कि वो हमज़ा बन जाता है। जैसे हम सूरह फील में पढ़ते हैं फ़जअलहुम कअस्फ़िम मअकूल, वहाँ लिखा है, आप देखो मीम अलिफ लिखा है, ठीक है। अगर ये अलिफ खाली होता तो ये मद्दा होता, हम पढ़ते माकूल, लेकिन चूँकि इसके ऊपर जज़्म लिखा गया, अब ये अलिफ नहीं रहा, ये हमज़ा बन जाएगा, ठीक है। हम अब माकूल नहीं पढ़ेंगे बल्कि मअकूल पढ़ेंगे, क्योंकि अब ये हमज़ा बन जाएगा। अब इसको मीम अलिफ ज़बर भी नहीं पढ़ेंगे, मीम हमज़ा ज़बर पढ़ेंगे, मीम हमज़ा ज़बर म, ठीक है। अब आपको ये याद रखना है कि अलिफ मद्दा जो होता है वो खाली होता है और उससे पहले ज़बर होता है, उस अलिफ को हम अलिफ मद्दा कहेंगे। उसके बाद आते हैं दूसरे हर्फ पे। दूसरा हर्फ है वाव। वाव कब मद्दा बनता है? वाव जब साकिन हो, यानी उस पर सुकून हो, जज़्म हो और उससे पहले पेश हो। सिंपल, वाव साकिन और उससे पहले पेश हो तो वो वाव मद्दा कहलाता है। जैसे हम पढ़ते हैं हमज़ा वाव पेश ऊ, बा वाव पेश बू, ता वाव पेश तू, सा वाव पेश सू, वगैरह वगैरह, ठीक है। उसके बाद है या मद्दा। या कब मद्दा बनती है? या साकिन हो और उससे पहले ज़ेर हो तो उस या को हम या मद्दा कहते हैं, ठीक है। जैसे हम पढ़ते हैं हमज़ा या ज़ीर ई, बा या ज़ीर बी, ता या ज़ीर ती, सा या ज़ीर सी, वगैरह वगैरह। अगर आपको लगता है कि ये याद रखना मुश्किल है, कंफ्यूजिंग है, तो आप ऐसे भी याद रख सकते हैं। देखिए, मैंने इससे पहले वाले लेसन में बोला कि अगर हम ज़बर की आवाज़ को लंबा करें तो वो अलिफ की आवाज़
دیتا ہے. ایسے حمزہ زبر ہے، اگر ہم نے اس کو لمبا کیا تو بن جائے گا. ٹھیک ہے، تو زبر اور الف کی آواز ملتی جلتی ہے. آپ کو سمپلی یہ یاد رکھنا ہے کہ زبر اور الف کی آواز ملتی جلتی ہے. تو اسی کے مطابق آپ اس کو یاد رکھ سکتے ہیں کہ الف سے پہلے زبر ہو تو وہ الف جو ہے وہ مدہ کہلاتا ہے. اب واو پہ آتے ہیں. دیکھو پیش اور واو جو ہے ان کی شکلیں جو ہیں یہ ملتی جلتی ہیں. ٹھیک ہے، واو جو ہے وہ بڑا ہوتا ہے شکل میں، اور پیش جو ہوتا ہے وہ چھوٹا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو اسی کے مطابق آپ اس کو یاد رکھ سکتے ہیں کہ واو ساکن ہو، اس سے پہلے پیش ہو تو وہ واو مدہ کہلاتا ہے. یا پہ آتے ہیں. زیر اور یا کی آواز ملتی جلتی ہے. میں نے اس سے پہلے والے لیسن میں یہ بھی بولا ہے کہ اگر ہم زیر کی آواز کو لمبا کریں گے تو وہ یا کی آواز ہمیں دے گا. جیسے حمزہ زیر ای، اگر اسی کو لمبا کریں تو ای بن جائے گا. ٹھیک ہے، اب اسی غلطی کو یاد رکھیں وہاں کی، تو آپ کو یہ چیز یاد رکھنے میں آسانی ہوگی کہ زیر اور یا کی آواز ملتی جلتی ہے. تو جب یا ساکن ہو اس سے پہلے زیر ہو تو وہ یا مدہ کہلاتی ہے. تو یہ ہو گئے حروف مدہ. اب حروف لین کہتے ہیں نرم ہونا. اگر آپ کو یہ ٹرم یاد نہ رہے، انگلش کا ایک ورڈ ہے لینینٹ یا لینینسی، ان کے معنی بھی آلموسٹ سیم ہے. اس سے آپ کو یاد رکھنے میں یہ آسانی ہوگی. لین کے معنی ہے اب نرم ہونا. تو حروف لین کون کون سے ہیں؟ حروف لین دو ہیں، واو اور یا. یہاں ان میں فرق بس حرکات کا ہے کہ ان سے پہلے حرکات ڈیفرنٹ ہے، تو اس کی وجہ سے یہ اب لین بن گئے. ابھی وہ مدہ تھے جب ان کے سامنے ایک الگ قسم کی حرکت آ گئی. اب اسی حرکت کی چینج کی بنا پہ اب یہ حروف لین بن گئے. ٹھیک ہے، تو یہ کب حروف لین بنیں گے؟ جب واو ساکن ہو، یعنی واو پہ جزم ہو اور اس سے پہلے زبر ہو، فتحہ ہو، تو اس واو کو ہم واو لین کہتے ہیں. جیسے ہم پڑھتے ہیں حمزہ واو زبر او، با واو زبر باؤ، تا واو زبر تو، یا ہم پڑھتے ہیں خوفن، جوفن وغیرہ وغیرہ. ٹھیک ہے، اسی طرح یا بھی ایسے ہی لین بنتا ہے کہ جب یا ساکن ہو اور اس سے پہلے فتحہ ہو، یعنی زبر ہو، تو اس ٹائم وہ یا جو ہے اس کو ہم یا لین کہتے ہیں. جیسے ہم پڑھتے ہیں حمزہ یا زبر ای، با یا زبر بئی، تا یا زبر تئی، سا یا زبر ثئی وغیرہ وغیرہ. اسی طرح سوئی فن، توئی رن. ٹھیک ہے، تو یہ آسان ہے کہ یا ساکن ہو یا واو ساکن ہو اور ان سے پہلے فتحہ ہو یعنی زبر ہو تو ان کو ہم حروف لین کہتے ہیں، واو لین اور یا لین. ٹھیک ہے، تو اس طرح سے حروف مدہ بھی اور حروف لین بھی ہم نے کور کر دیا. تو اسی کے ساتھ ہم آج کا لیسن بھی کمپلیٹ کرتے ہیں. نیا لیسن لے کے انشاءاللہ میں پھر سے حاضر ہو جاؤں گا آپ کے سامنے. تب تک کے لیے اپنا خوب خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن.